अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम इन उर्दू विला। आज मैं जॉन नॉवल का पार्ट नंबर 48 स्टार्ट करने लगी हूँ। कुछ नशे ऐसे होते हैं कि आदमी उनके शहर से निकलने के बाद भी डूबा ही रहता है। एक अजीब सा खुमार ज़हन व दिल पर छाया रहता है और कभी कभी कोई आगे भी चला जाता है लेकिन उसके आने का इंतज़ार रहता है। कभी इंसान दियारे गैर में भी अपनाइत सी महसूस करता है और कभी अपने दियार में भी अजनबियत की सी कैफियत तारी रहती है। कभी शाम होते ही दिल का चिराग जल उठता है और ज़रा सी हवा चलने पर शहर गम के सारे दरवाजे खुलना शुरू हो जाते हैं। कभी जिसको सुन रहे होते हैं वो दिखाई नहीं देता और जिसको देख रहे होते हैं वो दिखाई नहीं देता। कभी सब खामोश हो जाते हैं और दिल दहाई देता है और कभी दिल बसकता और होंठ सरबंबर हो जाते हैं। कभी गर्मी दिल को छुपाने की कोशिशें उड़ी रंगत के छिंटू से हवा दीदे छुपती है। कभी एक मुसाफत ख़त्म होती है तो दूसरे दश्त की वीरानी से गुजरना पड़ता है। कभी जो आँख के सामने भी हो उसे आँख का धोखा समझना पड़ता है। इन तारों को सदा ख्वाब की सूरत में देखना पड़ता है। यही हाल आजकल मेरा था। जब शादाब मेरे सामने होता तो खुद को मेरा कहता था, तब वो मुझे दिखाई नहीं देता था। वो तड़पता था, वो सुलगता था, मगर मुझे कुछ सुनाई नहीं देता था। लेकिन अब जबकि मैं उसको हमेशा के लिए छोड़ आई थी तो मेरे हाथ की पूंछ पर और मेरी आंखों पर उसका आखिरी प्यार मुझे बेकरार रखता था। मेरी आंखें उसको फिर से देखना चाहती थी। मैं अक्सर आईने के सामने खड़ी होकर अपनी आंखें देखा करती थी और इस आखिरी मुलाकात के आखिरी लम्हे मुझे भूलते ही ना थे। जब शादाब दोनों हाथों में मेरा चेहरा बांधकर देखता रहा था, जैसे हमेशा के लिए आंखों में जब्त करना चाहता हो। शादाब जब मुझे स्टेशन छोड़ने आया था तब मैंने रास्ते में कहा था, शादाब मुझसे वादा करो अब तुम औरतों से दोस्ती नहीं करोगे। गाड़ी ड्राइव करते हुए शादाब ने एक नज़र मुझे देखा और आहिस्ता से कहा, आज के बाद कोई औरत मेरी ज़िंदगी में नहीं आएगी। अब शादाब फिर से पहले वाला शादाब बन जाएगा। वो कभी किसी पर एक नज़र भी गलत नहीं डालेगा। ये मेरा आपसे वादा है। और उसकी यही बातें अब मुझे बेताब रखती थी। अगरचे मुझे कनाडा आए हुए पूरे 15 रोज़ हो चुके थे, लेकिन तबीयत कुछ बेचैन सी थी। मैंने यूनिवर्सिटी जाना शुरू कर दिया था लेकिन अभी बाकायदगी से क्लासेस लेना शुरू ना की थी। मेरी रहाइश एक शॉपिंग सेंटर के ऊपर बने हुए एक फ्लैट पर थी। यहाँ आने के फ़ौरन बाद मैंने परवेज़ भाई की तलाश का काम शुरू कर दिया था और अब मुझे पता चला था कि परवेज़ भाई को कनाडा छोड़कर गए हुए 5 साल हो चुके हैं। मुझे सुनकर बहुत हैरत हुई थी। वतन वापसी की तो अज़रा उनको इजाज़त ही नहीं दे सकती थी, कहीं अमेरिका वगैरह ना चले गए हों। मैंने सोचा वो कनाडा आते हुए जो थोड़ी बहुत खुशी मुझे ये सोच कर हुई थी कि परवेज़ से मिलूंगी और बच्चों से भी, कि 2 बेटे थे परवेज़ भाई के तब जब वो मुझे हाथ लिखा करते थे। अब हो सकता है और भी हो चुके हों, लेकिन ये सारी खुशी अपनी मौत आप मार गई। परवेज़ भाई ने मुझे वाकई मुर्दा समझ लिया था। जो रहाइश बदलने के भी इतला ना की थी, उनका ना मिलना मुझे दुख दे रहा था और शादाब की याद इस दुख में मज़ीद इजाफा करती थी। हम चंद रोज़ बाद जब मैंने क्लासेस लेना शुरू की तो ये दुख कम होने लगा कि यूनिवर्सिटी की मसरूफ़ ज़िंदगी ने मुझे पूरी तरह अपनी तरफ मतवज्जा कर लिया था। तालिब इल्म बहुत इज़्ज़त और एहतराम से पेश आते। उनका रवैया बहुत मोदबाना और दोस्ताना था। उर्दू की यह कुर्सी जो बहुत अरसा एक काबिल उस्ताद से महरूम रही थी, अब मेरी कोशिश थी कि अपनी मेहनत से उसको एक मुकाम दिला दूँ। कभी मुझसे कोयटा की सर्दी बर्दाश्त नहीं होती थी, जबकि अब मैं कनाडा की सर्दी को बर्दाश्त करने की आदत डाल रही थी, क्योंकि अब मुझे अपनी ज़िंदगी की आखिरी सांस तक यहीं रहना था। ज़िंदगी सुस्त रफ्तार से आगे बढ़ने लगी थी। यूनिवर्सिटी की मसरूफियात के बावजूद जो वक़्त मिलता वो कभी स्टडी में गुजर जाता और कभी किसी पार्क में वॉक करने के लिए चली जाती। खासकर अली सुबह मैं यहाँ वॉक करने ज़रूर जाने लगी थी कि सुबह की वॉक सेहत के लिए वैसे भी अच्छी होती है। यूं भी यहाँ हर कोई अपने आप में मगन था। शाम के लिए मैंने एक करीबी क्लब की मेंबरशिप हासिल कर ली थी, ताहम जाती कभी कभार ही थी। हासी बोर ज़िंदगी थी मेरे लिए कि फ़िलहाल कोई दोस्त भी नहीं था, लेकिन फिर रफ्ता रफ्ता मैंने ज़िंदगी की आदी हो गई और ज़्यादा तवज्जो उर्दू की बेहतरी के लिए देने लगी। उसका नतीजा ये निकला कि कभी कभार दूसरी यूनिवर्सिटी से लेक्चर देने की दावत मिलने लगी। ज़िंदगी मसरूफ़ होती गई। ताहम अब भी कभी कभी शादाब की याद सताने लगती और अक्सर मीना का भी ख्याल आता कि वो कैसी होगी।
यहाँ रहाइश मिलते ही मैंने वादे के मुताबिक शादाब को एड्रेस भेज दिया था, लेकिन चूंकि मैंने शादाब से वादा लिया था कि वो सिर्फ साल में एक बार ही खत लिखेगा, इसलिए नए साल से पहले उसका खत नहीं आ सकता था। उस दिन मैं शॉपिंग के लिए मार्केट गई थी। यहाँ भी मेरी आदत थी हफ्ते भर का नोश का सामान खरीद कर रखती। मैं सब्ज़ी ले रही थी जब अचानक पीछे से किसी ने मुझे पुकारा, आयशा आप? और यहाँ मैं आवाज़ ना पहचान सकी थी, लेकिन जब मुड़कर देखा तो शक्ल जानी पहचानी थी। मेरे सामने आज़र खड़ा था और हैरत से मुझे देख रहा था। मैंने खुद भी हैरान होते हुए कहा, अरे आज़र, आप भी यहाँ होते हैं? ठीक हूँ, मैं मुस्कुराई, बहुत वर्ष पहले की ये बात याद करके कि वो मुझसे शादी करना चाहता था, मुझे सहारा देने के लिए। लेकिन जब ये पता चला कि मैं उसको औलाद की खुशी ना दे सकूँगी तो रास्ता बदल लिया। और तब के बाद मैंने अब उसको देखा था और अब वो पहले वाला आज़र था। आप यहाँ कैसे और कब आई? आज़र पूछ रहा था। मैगुल यूनिवर्सिटी में उर्दू की कुर्सी के लिए मुझे भेज दिया गया है, मैंने बताया था। तब भी वो एक 12 बरस का लड़का आज़र की तरफ आया और हाथ पकड़ते हुए कहा, पापा, मम्मा कहती हैं अब चलें। मैंने चौंक कर बच्चे को देखा तो आज़र ने मुस्कुरा कर कहा, मेरा बेटा है। अच्छा, आपकी वाइफ कहाँ है? मैंने पूछा और दिल में सोचा, आज़र ने बहुत अच्छा किया जो मुझसे शादी ना की। अगर वो मुझसे शादी करता तो ये खुशी जो इस वक्त मेरा बेटा कहते हुए उसके चेहरे पर थी फिर कभी ना होती। वो सामने गाड़ी में है, उसकी तबीयत ठीक नहीं थी। आज़र मुझे साथ लेकर गाड़ी के करीब आया तो वहाँ एक 10 साल का और लड़का भी था। ये मेरा दूसरा बेटा, आज़र ने कहा, फिर अपनी बीवी से तारुफ करवाया। वो भी खुश इखलाकी से मिली। फिर आज़र मुझे अपने घर आने की दावत देते हुए रुखसत हो गया, लेकिन मैं उसके घर ना जा सकती थी। अभी मुझे यहाँ के बारे में कुछ ज़्यादा मालूमात नहीं थी। खूबसूरत लंबी चौड़ी साफ़ और शफाफ सड़कें, लेकिन मैं यहाँ अजनबी थी। फिर इस दिन भी मैं अभी क्लास ले रही थी जब मुझे आज़र के आने की इत्तला मिली। मैं बाहर आई और आज़र को लिए यूनिवर्सिटी के वीआईपी कैफेटेरिया में चली आई, जहाँ सिर्फ उस्ताज़ा और मेहमान ही आ सकते थे। वेटर को चाय का कहते हुए मैंने आज़र को देखा। उसका इस वक्त यूनिवर्सिटी आना मुझे अच्छा नहीं लगा था। आप तो आई ही नहीं, इसलिए मैंने सोचा मैं ही मिल लाऊं, आज़र शिकवा करते हुए कह रहा था। सॉरी, बस यहाँ के बारे में मैं अभी कुछ ज़्यादा नहीं जानती हूँ, इसलिए ना आ सकी, मैंने माजरत की। मैं भी यही सोच कर आया हूँ कि अभी आपको घर की तलाश में परेशानी होगी, सोचा आपको साथ ले जाऊँ। आज तो नहीं, लेकिन फिर कभी सही, मैंने फिर माजरत की। अच्छा, और सुनाएं, वहाँ पाकिस्तान में सब ठीक है? आज़र ने पूछा। इतने में वेटर चाय सर्व करना शुरू कर दी थी। सब ठीक है। चंद माह पहले रकिया के भतीजे की शादी में शिरकत के लिए मैं चारसदा गई थी। सब लोग ठीक हैं, मैंने तफसील से बताया। और आप कैसी हैं? आज़र ने बगैर मुझे देखते हुए पूछा। मैं बस ठीक हूँ, मैं मुस्कुराई। अभी तक अकेली हैं या? आज़र ने न जाने क्या सोच कर बात अधूरी छोड़ दी। वो बहुत गहरी संजीदगी से मुझे देख रहा था और मैं सोच रही थी, ए अदा और सुनाए भी तो क्या हाल अपना, उम्र का लंबा सफ़र तय किए तन्हा हमने। अकेली थी मेरे भाई और अकेली ही रहूंगी, मैंने भी संजीदगी से कहा। आपके भाई लौट कर नहीं आए थे, वो यहाँ कनाडा ही में होते थे। अब यहाँ आई हूँ तो मालूम हुआ 5 साल पहले कनाडा से चले गए थे, मैंने नॉर्मल लहजे में बताया कि दूसरों के सामने अपने दुख खोलने का फ़ायदा। अच्छा, तो फिर किस दिन आप आएंगी बता दें, मैं खुद आकर आपको ले जाऊंगा। चाय पीने के बाद आज़र ने उठते हुए पूछा, तुम्हारा नंबर है मेरे पास, जब वक़्त मिला तो फ़ोन करके कह दूंगी, मैंने कहा और वापस क्लास में चली आई। फिर कभी कभार जब मूड होता तो मैं आज़र को फ़ोन कर देती और वो मुझे अक्सर अपने घर ले जाता। वक़्त ऐसे ही गुजर रहा था। नया साल शुरू होने में अभी पूरा महीना था, यानी अभी दिसंबर की यकम थी, जब अचानक मुझे शादाब की तरफ से हाथ मिला। हाथ देखकर मैं हैरान हुई कि शादाब का हाथ हमेशा साल शुरू होने से 1-2 दिन पहले ही मिलता था, लेकिन अभी तो यहाँ यकम दिसंबर थी। जल्दी से खुलकर देखा, शादाब ने हाथ की पेशानी पर शेर लिखकर आगाज़ किया था। उसने लिखा था, कहाँ फलक कहाँ ज़मीन मिलेंगे हम यकीन नहीं,
یہ پیار کی ہے انتہا کہ پھر بھی تیری آس ہے۔ نیچے اس نے اپنے محسون انداز میں لکھا تھا، ڈیئر عائشہ جی، سلام ہلوس، یقین ہے اب اچھی ہوں گی۔ آپ میرا خط دیکھ کر حیران تو ہوں گی اور ہو سکتا ہے ناراض بھی ہوں، لیکن خوشی اتنی بڑی تھی کہ میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا تھا، اور امید ہے اس خوشی کی وجہ سے آپ میری اس وعدہ خلافی کو نظر انداز کر دیں گی۔ اب سنیے وہ خوشخبری، خدا نے آپ کو بیٹا دیا ہے۔ بیٹا مبارک ہو۔ کیا میں امید رکھوں کہ آپ بیٹے کو دیکھنے آئیں گی؟ ویسے میں نے خود بھی ابھی تک اس کو نہیں دیکھا۔ آج ہی امی کے 2 ہاتھ ایک ساتھ ملے تھے، ان کو پڑھنے کے بعد سب سے پہلے آپ کو خط لکھ رہا ہوں۔ ہاتھ پوسٹ کر کے میں 4 کے لیے روانہ ہو جاؤں گا۔ باقی یہ ضرور بتائیں پرویز بھائی ملے آپ کو؟ ویسے مجھے امید نہیں ان کے ملنے کی۔ ہاتھ کے آخر میں اس نے پھر شعر لکھا تھا، رنجش ہی سہی دل ہی دکھانے کے لیے آ پھر سے مجھے چھوڑ کے جانے کے لیے آ۔ ہاتھ پڑھ کر جہاں مجھے خوشی ہوئی وہاں میں نے نم آنکھوں سے یہ بھی سوچا، شاداب اگر تم مجھ سے شادی کرتے تو پھر یہ اتنی بڑی خوشی تمہارا مقدر کیسے بنتی؟ دیر تک میں ہاتھ میں لیے اس پر نظر ڈالتی رہی، یہاں تک کہ وہ مجھے ازبر ہو گیا، لیکن مجھے حیرت تھی، شاداب نے بجائے یہ لکھنے کے خدا نے مجھے بیٹا دیا لکھا تھا، خدا نے آپ کو بیٹا دیا ہے۔ یہ تو خیر ایسی کوئی بات نہیں تھی، غلطی سے میرے بجائے آپ لکھا ہوگا۔ مینا کے بارے میں اس نے کچھ بھی نہیں لکھا تھا، وہ کیسی ہے؟ اچھی ہی ہوگی جو شاداب نے اس کے بارے میں نہیں لکھا۔ خط پڑھ کر میں بہت دیر تک سوچتی رہی کہ کیا مجھے اس خط کا جواب دینا چاہیے۔ شاداب نے لکھا تھا، ایک امید کروں کہ آپ بیٹا دیکھنے آئیں گی۔ میرا جاننا تو ناممکن تھا، لیکن ہاں، خط کا جواب دینے کے بارے میں سوچا جا سکتا تھا۔ چند روز اسی کشمکش میں گزرے کہ خط لکھوں یا نہ لکھوں، لیکن پھر میں نے خط لکھنے کا فیصلہ کیا کہ اس نے اتنی چاہت سے مجھے اپنے بیٹے کا لکھا ہے۔ میں جا تو خیر کسی طرح بھی نہیں سکتی تھی، لیکن مبارکباد کا خط تو لکھ سکتی ہوں، اور جب خط لکھنے بیٹھی تو بہت دیر تک سوچتی رہی مخاطب کیسے کروں۔ وہ ہمیشہ مجھے ڈیئر عائشہ جی لکھتا تھا، لیکن میں اس کو ڈیئر شاداب نہیں، میں نے صرف شاداب لکھنے کا فیصلہ کیا اور لکھا، شاداب دعائیں، امید کرتی ہوں سب خیریت سے ہوں گے۔ تمہارا ارسال کردہ خط ملا، خوشی واقعی اتنی بڑی اور اتنی اہم تھی کہ میں بالکل ناراض نہیں ہوئی۔ خدا نے تمہیں بیٹے کی نعمت سے نوازا ہے، مبارک ہو۔ یہ نعمت خداوندی ہے، اگر میں تمہاری زندگی میں شامل ہوتی تو پھر یہ تحفہ کبھی تمہارا مقدر نہ بنتا۔ میری طرف سے مینا اور اپنی امی کو مبارکباد کہنا۔ اور بچے کا نام کیا رکھا ہے؟ مینا کی صحت کیسی ہے؟ اس کے بارے میں تم نے کچھ نہیں لکھا۔ مینا کا خاص خیال رکھنا۔ باقی میں خیریت سے ہوں، میری فکر نہ کرنا، اور ہاں، میری طرف سے منّے کو بہت زیادہ پیار کرنا۔ خدا اس کی زندگی دراز کرے اور وہ تمہارا فرما بردار ثابت ہو۔ باقی تم نے پرویز بھائی کا پوچھا ہے؟ یہاں آنے پر پتہ چلا کہ وہ لوگ 5 سال پہلے ہی کینیڈا چھوڑ کر چلے گئے تھے۔ کہاں، یہ بھی معلوم نہیں ہو سکا اور نہ ہی شاید کبھی ہو۔ وسلام، نیک تمناؤں کے ساتھ، عائشہ۔ خط پوسٹ کرنے کے بعد میں نے پھر اپنی روزمرہ زندگی میں مصروف ہو گئی، لیکن کبھی کبھی شاداب شدت سے یاد آتا۔ یہ درد محبت بھی کیا چیز ہے؟ شاداب نے کتنی بے بسی سے کہا تھا، یہ درد ہوتا نہیں میرے دل سے جدا، بتائیں میں کیا کروں؟ اور یہاں آ کر مجھے لگا تھا اس درد نے میرے دل سے بھی دوستی کر لی ہے نا حیرت کی بات۔ اس عمر میں جب میں 45 کی ہو رہی تھی، مجھے شاداب کی یاد ستانے لگی تھی۔ مجھے خود پر بھی غصہ آتا، لیکن اس دن جب میں سورۃ یوسف کا ترجمہ دیکھ رہی تھی تو حضرت یوسف علیہ السلام اور حضرت زلیخا کا قصہ پڑھتے ہوئے میرا دل جو بے تاب اور بے قرار ہونے کے ساتھ ساتھ اپنی اس حرکت اور سوچ پر پریشان رہتا تھا، مطمئن ہو گیا کہ محبت کے لیے عمر کی قید نہیں ہوتی۔ ویسے بھی محبت ایک پاکیزہ جذبہ ہے۔ ایاس میرا منگیتر تھا، اس لیے 9 عمری میں ہی مجھے اس سے محبت ہو گئی تھی۔ جبکہ فیروز سے شادی ہوئی اور شادی کے بعد انہوں نے بتایا کہ وہ مجھ سے محبت کرتے تھے تو میں بھی ان سے محبت کرنے لگی تھی، لیکن ان کی موت کے ساتھ ہی جیسے سب ختم ہو گیا تھا۔ اور اب شاداب تھا، جب وہ مجھ سے محبت کرتا تھا، مجھے پانا چاہتا تھا، تب میرے دل میں اس کی 1000 منتوں کے باوجود کوئی جذبہ نہیں جاگا تھا، لیکن جب وہ شادی کر کے غم سے نہ ڈال محض میری زندگی کے لیے اپنی قسم توڑ کر میرے سامنے آیا تو پہلی بار میرے دل نے اس کے درد کو محسوس کیا۔ لیکن اب کچھ بھی میرے ہاتھ میں نہیں تھا، اور شاید یہ بہتر بھی تھا۔ لیکن اب شاداب کے بیٹے کا پڑھ کر پہلی بار مجھے چچی کی بے رحمی یاد آئی تھی۔
اولاد کی نعمت سے ہمیشہ کے لیے محروم کرنے والی چچی ہی تھی۔ تب میں نے حیا نہ کیا تھا، لیکن آج میں سوچ رہی تھی اگر میں شاداب کو اولاد کی خوشی دے سکتی تو عمر کا فرق شاید خود بھی بھول جاتی۔ رقیہ کی بھابھی موٹی بھدی ہونے کے باوجود اب اپنے شوہر کی پیاری تھی۔ میں تو پھر اس سے 1000 درجے خوبصورت اور سمارٹ تھی، اپنی عمر سے ہمیشہ چھوٹی لگا کرتی تھی، اور بڑی بات یہ تھی کہ شاداب مجھے چاہتا تھا، میں اس کی محبت تھی۔ میں نہ جانے کب تک انہی سوچوں میں گم بیٹھی رہتی کہ میری ایک اسٹوڈنٹ ماریا چلی آئی۔ وہ بہت شوق اور لگن سے اردو سیکھ رہی تھی اور میرے ساتھ والے فلیٹ میں رہتی تھی۔ دسمبر کی 20 کو میں چند ہفتے کے لیے مطالعاتی دورے پر امریکہ چلی گئی، جہاں مجھے امریکہ کی مختلف یونیورسٹیوں میں لیکچر دینے تھے، اور ان 6 ہفتوں میں میں اس حد تک مصروف رہی کہ سوچنے کے لیے بھی ذرا سی تنہائی نہ ملی۔ مصروف زندگی میں وہاں وقت کی بہت قدر تھی۔ جہاں آج بھی استاذہ کا احترام کیا جاتا ہے، وہاں کے طالب علموں کی سوچ میں آج بھی محنت اور ذہانت شامل ہے۔ میں نے جس یونیورسٹی میں لیکچر دیا، طلبہ بڑے انمہاق سے سنا۔ اہم بات یہ تھی کہ میں تو لیکچر کی تیاری میں جو محنت کرتی تھی سو کرتی تھی، لیکن طلبہ شاید مجھ سے بھی زیادہ محنت کرتے تھے۔ میرا لیکچر ہوتے ہی طلبہ جس طرح میرے بولے جانے والے موضوع پر ڈسکشن کرتے، جو سوال پوچھتے، اس سے اندازہ ہوتا تھا کہ ان کو تعلیم سے کتنی دلچسپی ہے اور وہ کتنی محنت کرتے ہیں۔ مجھے ان کا رویہ بہت اچھا لگا، جو کہ شاید اپنے ملک میں نے اپنے آخری دور میں کم ہی دیکھا تھا۔